नाज़रीन, इस वक्त बात करेंगे हुकूमत पंजाब ने पंजाब ट्रांसपोर्ट में जो गैर कानूनी LPG सिलेंडर्स पर सख्त पाबंदी आयद की है, उस हवाले से ट्रांसपोर्टर्स का रवैया जो है जो सामने आ रहा है, जो उनके बयानात सामने आ रहे हैं वो कुछ डिफरेंट से हैं। इसमें जो महकमा ट्रांसपोर्ट एंड मास ट्रांजिट डिपार्टमेंट की जानिब से CM ऑफिस को रवाना जो की गई है रिपोर्ट, उसके हवाले से भी उस बुनियाद पर भी बात करेंगे। फिर जो बाकायदा तौर पर इसमें बात की जा रही है, हुकूमत पंजाब ने इसको बैन कर दिया है कि LPG सिलेंडर रखने वाली तमाम तर गाड़ियाँ जो हैं वो उनके खिलाफ कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। ट्रांसपोर्टर इसको तस्लीम नहीं करते हैं। वो कहते हैं जी जो ये CNG सिलेंडर्स हैं ये तो बाकायदा तौर पर जैसे मोटी चादर वाले होते हैं और इसका कोई नुकसान नहीं है और आज तक कभी कोई ऐसा वाकया नहीं हुआ जिसमें ये सिलेंडर जो है वो फट जाए। तो फिर कौन सा सिलेंडर फटता है गाड़ी में और फिर ये कौन सी जो है वो LPG फटती है? LPG और CNG के हवाले से डिफरेंस क्या है, आज ज़रा इस पर भी बात कर लेंगे और साथ में आपको ये भी समझा देंगे कि CNG सिलेंडर जो है वो क्या सेफ़ है और LPG सिलेंडर जो है वो डिफरेंट होता है, उसकी चादर का क्या प्रॉब्लम है, वो गाड़ियों में नस्ब किस तरीके से किया जाता है और ये गैर कानूनी इकदाम जो किए जा रहे हैं इसके पीछे क्या रीज़न्स हैं। तो पंजाब डिपार्टमेंट जो है ट्रांसपोर्ट का वो भी इस हवाले से एक्टिव हो चुका है, क्योंकि जाहिर है कि मरीम नवाज शरीफ साहिबा की हिदायत पर जो है वो ये काम सारा चल रहा है। लेकिन इसमें हिफाजती इकदाम को मद्देनजर रखते हुए भी क्या इनको इजाज़त दी जा सकती है CNG सिलेंडर्स रखने की? क्या इसमें कोई दरमियान में कोई मामला जो है वो तय पाए जा सकते हैं? इस पर भी बात करेंगे। 2-3 इसके पहलू हैं आज के हमारे प्रोग्राम के इस हिस्से के, तो उस पर जो है वो ख़ास तौर पर आपको जो है बताएंगे। पहले रिपोर्ट देख लेते हैं और रिपोर्ट तैयार की है मोहम्मद आसिम राजा ने, वो हमारे साथ स्टूडियोज़ में मौजूद भी हैं हमारे रिपोर्टर, फिर हम उनसे तफसीलात लेते हैं। हुकूमत पंजाब ने पब्लिक ट्रांसपोर्ट में गैर कानूनी LPG सिलेंडर पर सख्त कार्रवाई के अहकाम जारी कर दिए। महकमा ट्रांसपोर्ट एंड मास ट्रांजिट डिपार्टमेंट की जानिब से CM ऑफिस को रोजाना की बुनियाद पर कार्रवाई रिपोर्ट भी भेजी जा रही है। सेक्रेटरी प्रोविंशियल ट्रांसपोर्ट अथॉरिटी हसन अहसन की सरबराही में तमाम इजला के सेक्रेटरी RTAs गैर कानूनी LPG सिलेंडर के खिलाफ भरपूर क्रैकडाउन कर रहे हैं और ऐसी गाड़ियों को चालान की बजाय उन पर FIRs दर्ज करवाई जा रही हैं। गैर कानूनी LPG नाकस सिलेंडर को हुकूमत पंजाब ने बैन कर दिया है, लेकिन इसके बरक्स ओगरा से मंजूर शुदा CNG सिलेंडर्स में अगर LPG चलाई जाए तो वो खतरे का सबब नहीं है, क्योंकि ओगरा से मंजूर शुदा सिलेंडर ना सिर्फ आला क्वालिटी के हैं बल्कि वो LPG गैस के लिए महफूज भी हैं। पूरे पंजाब में जहां ट्रांसपोर्ट सस्ती LPG पर चल रही है, वहीं पर हजारों लोगों के रोजगार को भी देखना होगा। ओगरा की वर्कशॉप कायम करके उन गाड़ियों के सिलेंडर, किट और पाइपलाइन को भी हिफाजती इकदाम को मद्देनजर रखते हुए पासिंग सर्टिफिकेट हासिल करना जरूरी करार दिया जाए और जिस तरह गाड़ी की ब्रेक्स, हेडलाइट्स, टायरों की गुड्डी और सस्पेंशन को चेक करने के बाद विक्स का फिटनेस सर्टिफिकेट जारी किया जाता है, उसी तरह जिन गाड़ियों में CNG सिलेंडर्स जो ओगरा से मंजूर शुदा हों और बाकायदा सेफ्टी के म्यार पर पूरा उतरते हों, उनको चलने की इजाजत दी जाए ताकि गरीब तबके की सवारी, जिनमें रिक्शे, वैगनें शामिल हैं, वो भी ना बंद हो जाएं। इस पर हुकूमत पंजाब और महकमे ट्रांसपोर्ट को बेहतर हिकमत अमली बनाने की जरूरत है। जी नाजरीन, रिपोर्ट आपने देख ली है। अब हम जो है वो इस पर तफसीलन बात कर लेते हैं कि जो ये पंजाब ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट है इसको किस तरीके से जो है वो ऑर्डर्स जारी किए गए हैं, किन खास गाड़ियों पर जो है वो FIR काटी जा सकती है और CNG और LPG सिलेंडर के जो ये मसाइल चल रहे हैं और ट्रांसपोर्टर इस पर सरापा एहतजाज हैं, इस हवाले से भी जो है वो बात करते हैं। जी मोहम्मद आसिम राजा साहब, क्या कहेंगे आप इस हवाले से? ज़रा थोड़ा सा आवाम को भी ज़रा तफसील से समझ लें, समझा दें हम कि ये मामला है क्या। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं ये बताऊं कि हुकूमत पंजाब ने ऐसी तमाम गाड़ियों पर पाबंदी आयद कर दी है जिसमें LPG को बतौर फ्यूल इस्तेमाल किया जा रहा है। अब LPG को बतौर फ्यूल इस्तेमाल किया क्यों जा रहा है, इसकी हकीकत क्या है और ये कब से शुरू हुआ, ये मैं बताता हूं कि जब 2003, 4, 5 में CNG पाकिस्तान में मुतारफ हुई और CNG पे हुकूमत ने ये कहा उस वक्त की कि फौरी तौर पर जो है अपनी गाड़ियों को CNG पे शिफ्ट कर दें। CNG के पंप्स लगाए गए, CNG गाड़ियों में नस्ब की गई और उसमें से कंपनी फिटेड गाड़ियां भी जो है वो CNG सिलेंडर्स के साथ जो है सड़कों पर दौड़ती हुई उस वक्त नजर आई जी। उसका फायदा ये हुआ कि जो माहौलियाती आलूदगी पर काबू पाने का ये मरहला था वो खत्म हो गया, क्योंकि CNG ऐसा फ्यूल था जिससे गाड़ी से धुआं, क्योंकि डीजल गाड़ियां थी, डीजल को शिफ्ट किया गया CNG पे,
تو ڈیزل گاڑیاں جو ہے وہ کیونکہ دھواں چھوڑتی تھی، ماحولیاتی آلودگی کا سبب بنتی تھی. اس کے برعکس جب سی این جی سلنڈر لگی گاڑیاں آئیں تو اس سے جو ہے ماحولیاتی آلودگی پر قابو پایا گیا. اب ہوا یوں کہ آہستہ آہستہ جیسے جیسے، کیونکہ یہ تو حکومت کو اس وقت چاہیے تھا کہ اگر ساری ٹرانسپورٹ کو، جو پبلک ٹرانسپورٹ خاص طور پہ ہے، اس کو سی این جی پہ شفٹ کیا جا رہا تھا، تو حکومت کو یہ دیکھنا چاہیے تھا کہ آنے والے وقت میں ہمارے پاس سی این جی موجود ہوگی بھی یا نہیں، اور اگر نہیں ہوگی تو ہم نے دوسرے ممالک سے اس کو پاکستان لا کر کس طرح گاڑیوں کو دینا ہے یا عوام کو دینا ہے. اس پہ کوئی حکمت عملی نہیں بنائی گئی جی. اور اس وقت ساری گاڑیوں کو دھڑا دھڑ جو ہے وہ کمپنیوں نے بھی اور عوام نے بھی اس کو سی این جی پہ شفٹ کیا. اس میں 2 فوائد حاصل ہوئے. پہلا فائدہ تو یہ تھا کہ ماحولیاتی آلودگی پر قابو پایا گیا، اور دوسرا فائدہ یہ ہوا کہ وہ پیٹرول سے اور ڈیزل سے بہت زیادہ سستی پڑی. اگر ایک گاڑی 1 کلومیٹر میں، جو اس وقت اگر پیٹرول کی قیمت 150 روپے پر لیٹر تھی، تو یہ 24 روپے پر کلو، 20 روپے پر کے جی جو ہے اس میں بھری جاتی تھی، اور وہ بھی اتنا ہی سفر کرتی تھی. اور یہ بھی اب ایک گاڑی جو ہے 24 روپے میں آپ کو جو ہے 20 کلومیٹر کا سفر کر کے دے رہی ہے، اور وہی گاڑی 150 کا، تو یہ بھی فرق پڑا. اس لیے ساری جو ٹرانسپورٹ ہے یہ سی این جی پر کنورٹ ہوگی. اچھا. اب جو سی این جی کے سلنڈر ہیں وہ کوئی پاکستان کے مینوفیکچرز نہیں ہیں. ٹھیک ہے. وہ سارے کے سارے باہر کے ممالک سے، کوئی اٹلی سے، کوئی جاپان سے، کوئی دوسرے ممالک سے وہ امپورٹ ہو کے آتے ہیں، اور وہ ان کا جو سی این جی کا پریشر تھا وہ 4000 اس کو پریشر دے کے چیک کیا جاتا تھا، اور اس میں سی این جی بھری جاتی تھی. ٹھیک ہے. اب جو ایل پی جی سلنڈر ہیں اس کا تو پریشر ہوتا ہی نہیں ہے. یہ ڈیفرنٹ ہے. یہ وہ گیس ہے. یہ لیکوڈ ٹائپ چیز ہے، جس طرح پانی کہہ لیں، یہ لیکوڈ ٹائپ ہوتی ہے. ایل پی جی اور ایل پی جی جو ہے وہ 20-30 بار سے زیادہ اس کا پریشر نہیں ہوتا. اب کہاں 4000 پریشر ہے اور کہاں جو ہے 20-30 پریشر ہے. یہ سی این جی کسی بھی صورت جو ہے وہ سلنڈر میں بھری جائے، سی این جی کے سلنڈر میں، تو نقصان دہ نہیں ہے. نہ آج تک، ابھی تک 10-15 سالوں میں ایک بھی واقعہ ایسا رونما نہیں ہوا کہ سی این جی کے سلنڈر میں ایل پی جی گیس موجود ہو اور وہ پھٹ جائے. ایک بھی واقعہ نہیں ہے. جو واقعات ہوئے ہیں وہ ناقص سلنڈر 18 گیج کے جو ہمارے گلی محلوں میں بن رہے ہیں، جو دروگے والا میں بن رہے ہیں، جو عام کارخانوں میں کسی بھی جگہ پہ تیار ہو رہے ہیں. ایل پی جی جو سلنڈرز ہیں یہ کیا ایسے ہی ایز اٹ از اٹھا کے جو ہے وہ گاڑی کے اندر فکس کر لیتے تھے؟ جو یہ سلنڈر پھٹنے کے واقعات ہوتے ہیں کہ جی گیس کا سلنڈر پھٹ گیا اور ایل پی جی، وہ تو سی این جی سلنڈرز کے حوالے سے ہی جو ہے وہ خبریں آتی تھی. جی بالکل، یہی تو پرابلم ہے جی، کہ حکمرانوں کو جو رپورٹ پیش کی جاتی ہے محکموں کی طرف سے وہ کچھ اور ہوتی ہے اور اس کی سچائی کچھ اور ہوتی ہے. آج تک بھی جس سلنڈر میں سلنڈر پھٹے ہیں وہ کون سے سلنڈر تھے؟ وہ سلنڈر وہی ناقص سلنڈر ہیں جو ہمارے یہ چیچوں کی ملیاں میں تیار ہو رہے ہیں، جو چیچا وطنی میں تیار ہو رہے ہیں، جو دروگے والا میں تیار ہو رہے ہیں. تو وہ سی این جی سلنڈر کے ٹائپ نہیں ہوتے؟ وہ سی این جی سلنڈر کے ٹائپ کے نہیں ہوتے. سی این جی سلنڈر جو ہے وہ کم از کم اس کی جو تھکنس ہے وہ آدھی انچ موٹائی، 3 سوتر جو موٹے ہیں، 1 انچ میں 3 سوتر موٹائی اس کی وہ گیج ہوتی ہے اس کی. اور جو ایل پی جی سلنڈر ناقص ہیں، جو پھٹتے ہیں، جو رکشوں میں پھٹے ہیں، جن سے واقعات رونما ہوئے ہیں، وہ 18 گیج کے ہیں. وہ تو اتنے باریک ہیں